कायम हो जाएगा। लेकिन एक हस्ती है जिसे मुस्तफा जाने रहमत कहते हैं, वो हमारा नबी है और सिर्फ हमारा नबी है। हम जिसकी विलादत पढ़ते हैं, विलादत इतनी बेमिसाल है कि उनकी अम्मी जान कहती है जब पैदा हुए थे तो हर निजासत से पाक पैदा हुए थे, जब पैदा हुए थे हर गंदगी से पाक पैदा हुए थे। हालत ये है, फरमाती है कि ऐसा नूर निकला था कि मैं अपने घर में मक्के में बैठे बैठे मैंने उस नूर की रोशनी में मुल्क शाम के महल्लात देख लिए थे कि मेरे नबी की पैदाइश है। हद तो ये है मेरे भाइयों, हमने कलेमा पढ़ा है लेकिन अपने नबी को हमने पहचाना ही नहीं है। अल्लाह अकबर। याद रखना, नबी को फिरकों में तकसीम करने की कोशिश मत करो। नबी वो जात है जिसे तकसीम नहीं किया जा सकता। नबी तो मरकज है, नबी तो महवर है, नबी तो आए थे अल्लाह अकबर तुम्हें उम्मत बनाने के लिए। लेकिन नबी दुश्मनी में कलेमा पढ़ने के बाद भी तुमने नबी को वैसा नहीं माना जैसे अल्लाह ने मानने का हुक्म दिया था। नादानो, सबको मानने वालों, पहले अपने नबी को तो देखो जिसका तुम कलेमा पढ़ते हो। अल्लाह ने उनको शान क्या अता की है। उनकी अम्मी जान कह रही है कि मैंने उनके नूर की रोशनी में अपने घर में बैठे बैठे मुल्क शाम के महल्लात देख लिए। जो अपने नूर में अपनी माँ को इतना दिखाता हो, अल्लाह ने उसको देखने के लिए कितनी आंखें। अंदाजा फरमाए, जब माँ के शिकम में थे, अम्मा सरकार आमिना कहती है मैं अपने पेट से अल्लाह की जिक्र की आवाज सुना करती थी। अल्लाह अल्लाह, अंदाजा फरमाए। इसीलिए हज़रत आमिना फरमाती है पैदा हुए तो दोनों घुटने जमीन पे रखे थे और उसके बाद उंगली आसमान की तरफ थी और कलेमा पढ़ रहे थे, अल्लाह की तौहीद बयान कर रहे थे और एक हाथ जमीन पर था। अल्लाह अकबर। खुदा की तौहीद बयान करने के बाद पेशानी को जमीन पे रख के कहा रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली उम्मती। ये नबी की विलादत का जिक्र है। जमाने में आए बहुत आने वाले, कोई गुस्सा आया न ओ आने वाले, सिराजम मुनीरा लक़ब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। अल्लाह अकबर। अपने नबी कितने असीम हैं, अपने नबी कितने हुस्न वाले हैं, अपने नबी कितने जमील हैं, अपने नबी कितने बेमिसाल हैं। कैसी हस्ती है नबी की, कैसी शान है नबी की, जिनकी सुबह बेमिसाल है, जिनकी शामें बेमिसाल है। अल्लाह अकबर। सीरत का जो गोशा पढ़ो उसमें नबी बेमिसाल नजर आते हैं। लेकिन आज उन्वान है मोहसिन इंसानियत। वो सारे इंसानों के लिए मोहसिन बनकर आए थे, उन्होंने सारे इंसानों पर एहसान किया है। अल्लाह अकबर। इंसान पर ही नहीं, इंसानियत पर भी उनका एहसान है। आपको पहले मैं ये बात बताऊं, उनके आने से पहले, अब तवज्जो करें, मैं अपने उन्वान की तरफ आ रहा हूं। उनके आने से पहले, उनके आने से पहले इंसान के बारे में अक्सर लोग ये कहते थे कि इंसान बंदर से तरक्की याफ्ता करने वाला एक अजूबा है। पहले इंसान बंदर था, अब भी कुछ पढ़े लिखे लोग कहते हैं, लेकिन हमारा नजरिया वो नहीं। ह्यूमन राइट्स की बात करने वाले लोग ह्यूमंस की कितनी तजलील करते हैं, जरा गौर तो करें। कहते कि इंसान बंदर से पैदा होने वाले अजूबे का नाम है। ये उनके आने से पहले तसव्वुर इंसानियत था और वो आए और उन्होंने बताया कि पहला इंसान आदम था। तवज्जो करें। और आदम इतने खूबसूरत थे कि उनके हुस्न के आगे फरिश्तों ने सजदा किया। अब बताएं, इंसानियत के कॉन्सेप्ट को सबसे पहले जो क्लियर कर रहा है, तसव्वुर इंसानियत देखिए इस्लाम में। लोग कह रहे थे कि इंसान बंदर था, फिर तरक्की करते करते इंसान बन गया, और हमारे यहाँ पहला इंसान आदम है। यानी पहला इंसान इतना तरक्की याफ्ता है कि हजारों साल के आबिद उसके सामने अपनी पेशानी को जमीन में रख करके सजदा करते हैं। तसव्वुर करें आप कि औरों के नजदीक और इस्लाम में इंसान का तसव्वुर क्या है।
اور اس کے بعد پھر محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم جب زمین پر تشریف لائے تو آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے انسانوں پر کیسے احسان کیا. پہلی بات تو حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ کو، ان کی شان کو قرآن اس انداز میں بیان کرتا ہے، لقد جاءکم رسول، تحقیق کہ تمہارے پاس عزت والا رسول آیا، عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. تم لوگوں کا مصیبت میں پڑنا ان پر بڑا گراں گزرتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کی شان خود بیان فرما رہا ہے کہ تم لوگوں کا مصیبت میں پڑنا اس نبی پر گراں گزرتا ہے. اور پھر حریص علیکم، یہ تمہارا بھلا چاہنے میں اللہ کی بارگاہ میں بہت زیادہ جو ہے وہ جلدی دکھانے والے ہیں. تمہارا بھلا چاہنے میں یہ حریص ہے. بالمؤمنین رؤوف الرحیم، اور یہ مومنوں پر کمال مہربان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لاتے ہیں، کس طریقے سے انسانیت میں احسان کرتے، توجہ کریں. انتخاب تو یہ اللہ کا ہے. پہلی بات، حضور کے آنے سے پہلے اس دنیا کے اندر بیواؤں کو منحوس سمجھا جاتا تھا. بیوائیں منحوس تصور کی جاتی تھی. صبح کے وقت کوئی بیواؤں کا چہرہ نہیں دیکھتا تھا. بیوائیں کسی شادی میں شریک نہیں ہو سکتی تھی، کسی خوشی کی محفل میں شریک نہیں ہو سکتی تھی. لیکن قربان جائیں اللہ کے رسول جس ماں کی گود میں تشریف لاتے ہیں وہ ماں بیوہ ماں ہے، اور بیوہ ماں کی گود میں آ کر اللہ کے رسول بتا رہے ہیں اگر بیوہ منحوس ہوتی تو اللہ کا رسول بیوہ ماں کی گود میں کیوں تشریف لاتا. اللہ اکبر. بلکہ ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ اللہ اکبر، ماں ہونے کے اعتبار سے سیدہ آمنہ کا مقابلہ دنیا کی کوئی ماں کر ہی نہیں سکتی، کیونکہ کسی کا بیٹا غوث آدم ہے، کسی کا بیٹا غریب نواز ہے، کسی کا بیٹا کلیم اللہ ہے، کسی کا بیٹا خلیل اللہ ہے، کسی کا بیٹا کلمت اللہ ہے. تنہا آمنہ ہے جس کا بیٹا حبیب اللہ ہے، جس کی مرضی سے قبلے کو بدل دیا جاتا ہے. اندازہ فرمائیں اس ماں کے مقابلے میں بھی ماں ہونے کے اعتبار سے کسی کو پیش کیا جا سکتا ہے، کسی کو ان کی برابری میں لا کے کھڑا کیا جا سکتا ہے. بیوہ ماں کی گود میں آ کر کے بتایا کہ اللہ اکبر، بیوہ منحوس نہیں ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں اللہ اکبر، جیسے ہی پیدا ہوئے صہیبہ نام کی کنیز ابو لہب کے پاس پہنچتی ہے اور جا کر کے کہتی ہے مبارک ہو تمہارے گھر بھتیجے کی ولادت ہوئی ہے. ابو لہب جیسا انسان اس کو اشارہ کر کے کہتا ہے کیا میں نے تجھے اپنے بھتیجے کی پیدائش کی خوشی میں آزاد کر دیا. اندازہ کریں جیسے ہی وہ خاتون آزاد ہوتی ہے کیا اشارہ مل رہا ہے. ایک عورت کو اللہ کے رسول کی پیدائش پر آزادی مل گئی. گویا کہ حضور بتا رہے ہیں کہ آنے کا سب سے پہلا فائدہ اس گروپ کو ملا، ان لوگوں کو ملا جس کو سب سے زیادہ پچھڑا ہوا تصور کیا جاتا تھا، یعنی کہ کنیزیں. غلام اور کنیزوں کو تو جانوروں سے بھی بدتر حیثیت حاصل تھی، لیکن حضرت صہیبہ کو آزاد کیا جا رہا ہے. اور صرف آزاد نہیں کیا جا رہا ہے، صہیبہ آزاد بھی ہوتی ہے اور رسول اللہ کو دودھ پلانے کا شرف بھی حاصل کرتی ہے. یعنی رسول اللہ کی ماں رضائی ماں بنتی نظر آتی ہے. ایک کنیز کو آتے ہی کتنا بڑا درجہ عطا کیا اللہ کے سچے رسول نے. ایک تو آزادی عطا کی، نمبر 2 اس کو اپنی ماں بنا لیا جناب صہیبہ کو. اس سے پتا چلا کہ حضور کی آمد کا، میلاد مصطفیٰ کا سب سے زیادہ فائدہ اور سب سے پہلے فائدہ اگر کسی کو ہوا ہے تو کس کو ہوا؟ ایک عورت کو ہوا ہے. عورتوں پر کتنا ظلم ہوتا تھا. آج عورتوں کی عزت اور وقار کو بچانے کی لوگ بات کر رہے ہیں اور صرف بات کر رہے ہیں، لیکن میرے آقا دنیا میں جیسے قدم رکھتے ہیں صہیبہ کو آزاد بھی کرا رہے ہیں. اور وہ کنیز جس کا کوئی ہاتھ پکڑنے کے لیے تیار نہ تھا اس کو اپنی رضائی ماں بنا کر کے دونوں جہان کے اندر حضور نے اکرام اور احترام
इनाम अता फरमाया। उसके बाद आप देखें, अल्लाह अकबर, हुजूर अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इंसानियत के एहतराम का कैसा सबक दिया। आज हम लोग ताल्लुकात का एहतराम करते हैं, इंसानियत का एहतराम कहीं नहीं है। इस पर आप खास तवज्जो